अस्सलाम के नाज़रीन, आज फैसल वावड़ा वसीम बदामी में शदीद तकरार। ऐसा तकरार के बाद हाथापाई तक जा पहुंची। वसीम बदामी आज आपे से बाहर और फैसल वावड़ा की छतरोल कर डाली। आइए पहले ये वीडियो देखें, फिर इसके बाद तफसील से बात करते हैं। बाग से काणे और आंख से काणे हैं और आज अकल से अंधे हो गए हैं। ठीक है, उनका आप समझते हैं कि बारी नहीं आएगी। मुझे नहीं पता आप किस जाविये में प्रोग्राम कर रहे हैं, लेकिन मैं पाकिस्तानी कौम को बताना चाहता हूं। मुझे नहीं पता आप किस जाविये में जवाब दे रहे हैं। जिसमें किसी की एहतसाब कैसे होगा, किसी को चोरी की है, कोई करप्शन की है, कोई डाका किसी की पगड़ी उछाल दी इन्होंने, किसी पुलिस वाले को नहीं छोड़ा, किसी एसीडीसी को नहीं छोड़ा, किसी फौजी को नहीं छोड़ा, किसी सिविलियन को नहीं छोड़ा, किसी की मां डेथ बेड पे थी उसको नहीं छोड़ा। नाहेर करते हुए ये नहीं सोचा कि प्रेसिडेंट नहीं है, ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी हुआ नहीं है। फांसी में चढ़ाते हुए नहीं सोचा कभी हुआ नहीं है। इनकी कलम की स्याही से मुंह काला अब ऊंट पहाड़ के नीचे आया है। अब बताएंगे हम, we'll beat from the bulls. You think we are going to let it go like that? हम छोड़ देंगे? जमहूरियत किस लिए आई है? How will you do it? Under what law? Under what constitution? कानूनी तौर पे बदामी साहब, हमने सीख लिया है मार खा खा के कि प्ले विद द सिस्टम विद इन द सिस्टम। कानून के अंदर रहते हुए कानून का खेल रहे हैं हम। ये बताया ना हमने अपनी सुप्रीमेसी। हम लेजिस्लेटर हैं, हम उठा के किसको नौकर को बाहर ट्रांसफर करें, हमारी मर्जी होगी। आर्बिट्रेशन आपका काम है, डिफाइन करना आपका काम है, समराइज करना आपका काम है, कानून बनाना हमारा काम है। हम अपना काम करके दिखाया है, आगे भी दिखाएंगे। या कानून को यूज करेंगे या मिस यूज करेंगे? हम कानून को यूज करेंगे, कानून बना बना कर। ये इब्तिदाई इश्क है, आगे देखे होता है क्या क्या। या तो मैंने आपको बताया ना कि जो अभी जो काणे हैं, इनको सीन से बूथ से पकड़ना है। कानूनी तौर पे इनको भगा भगा के पागल कर रहा है। अभी तो एहतसाब का अमल शुरू हुआ है, अभी तो ऊंट पहाड़ के नीचे आया है। बड़े बड़ी बातें, बड़ी बड़ी स्टेटमेंट्स, जिसकी चाहे पटलून उतार, जिस पुलिस वाले को रगड़ दिया, क्योंकि ट्रांसफर नहीं हो सकते थे, मंशा के बगैर ट्रांसफर नहीं हो सकते। बाप की जागीर थी किसी की। ये जमहूरी मुल्क है, जैसी भी लंगड़ी लूली जमहूरियत है, जमहूरी है। हम जमहूरी लोग हैं, हम डिसाइड करेंगे, हम बताएंगे, वो राजी रहे। हम तो 5 साल बाद अल्लाह ने ये दिखा दिया टाइम। मैं तो 10 साल की प्लानिंग करके बैठा हुआ था। हिसाब बराबर करने में अभी तो असल भी लेंगे, सूद भी लेंगे और नफा भी लेंगे। अभी तो इब्तिदा है भाई। अभी आप देखें पाकिस्तान किस तरह प्रोग्रेस करता है। जो अदालती निजाम के अंदर जो काली भेड़ों ने काले फैसले किए, जो जमहूरी लोगों का जनाजा निकाला है, जो आम आदमी की को इंसाफ ना देकर एसी डीसी इनके कारोबार, अरबपति, बाहर की नेशनैलिटियां, क्या कुछ इन्होंने धुंधी मचाया था, क्योंकि इनको हटा नहीं सकता था। क्यों हटा नहीं सकता था इनको? जो अदालती निजाम है, हम अदालत के आगे सर झुकाते हैं। हमने आपके बंदियाल साहब हो गए, साकिब निसार साहब हो गए, आखिरी जो चीफ जस्टिस साहब थे फाइजीसा साहब, ठीक है, इन सब जो जिन्होंने इंसाफ दिया, जो जजेस अच्छा काम कर रहे थे, हमने उनके आगे अपना सर झुकाया भी है और झुकाएंगे भी आगे कानून के। लेकिन जिनसे आपकी राय, जिनकी आपसे राय मुख्तलिफ, उनके खिलाफ ये सब आप जजों को कह रहे हैं सब, यानी ये तो फिर यानी ये तो धमकी आमेज लहजा नहीं हो जाएगा फैसल साहब? देखिए बदामी साहब, मैंने तो किसी जज का नाम भी नहीं लिया। अब अंधा और काना कौन है ये आप ही डिफाइन कर रहे हैं, मैंने तो कोई ऐसी बात ही नहीं की। तो आप किसकी बात, आपने सियासी मुखालिफों को कह रहे हैं सारा कुछ। सिस्टम में रहकर सिस्टम से खेलूंगा मैं। ये सिस्टम को बनाए, इस कानून को बनाने वाले हम हैं। हम बनाई है हमने 27वीं तरमीम, बनाई है हमने 26वीं तरमीम, बनाई है 28वीं तरमीम। पाकिस्तान के अंदर जो ये भेड़ों ने जुब्बे के नीचे वाले भी उतारेंगे, अब छोड़ेंगे थोड़ी। ये जुब्बा लहजा ही बदल गया है सबका। आप इस तरह बात कर रहे हैं। परवेज अशरफ साहब कह रहे थे पीटीआई की तरफ देख के कि अब तुम्हारा बंदोबस्त कर लिया है, अब देखो ऐसा क्या हो गया। बदामी साहब प्रोग्राम करे ना, आपके इतवार के दिन किसकी फरमाइश पर अदालतें खुली थी? पूछे ना कि कौन सुप्रीम कोर्ट में आया था, किसके पैर पकड़ के, वो वीडियो आएगी अभी सामने। ये कारोबार, ये शरबत के शौक, ये सियासी बातें, सियासी बयानात, ये अरबों रुपए का कारोबार, जमहूरी लोगों के तो कपड़े उतार दिए आप लोगों ने सड़कों पे। छोड़ेंगे हम? आलू पे सुओ मोटो, कीलो पे सुओ मोटो। रेप जिनका हुआ है उनको कोई नहीं, गरीब का बच्चा मर गया कुछ नहीं। क्या कहते हैं, किसी को जेल हुए 7 साल हो गए, 14 साल से अंदर है, उसका कोई वारी वारिस नहीं। जिसको चाहे उठा दिया, जिसको चाहे बिठा दिया, जिसकी चाहे बेइज्जती कर दी, जिसकी चाहे बेल्ट। डीसी पुलिस वालों से ऐसे बात करते थे, कारोबार चलाते थे, धंधा चलाते थे। बताएंगे धंधे वालों को, अब धंधा सिखाएंगे।
میں دوبارہ آتا ہوں. What are you talking? I am just listening and I am نہیں سر میں ریکویسٹ کر رہا ہوں, میرا آپ سے نہیں بات کر رہا, میں تو آپ کو نہیں میں سمجھ گیا محاورت نہیں میں سمجھ گیا, مجھے نہیں کہہ رہا, لیکن میں تو خالی ایک بات سے بات جوڑ رہا ہوں, جملہ جوڑ رہا ہوں کہ عامر ڈوگر صاحب, میری ماں بادامی صاحب آخری ڈیتھ بیڈ پہ تھی جب مجھے ڈسکوالیفیکیشن کسی کی فرمائش پہ ایک کانے نے دی تھی. اس کانے جو دماغ سے کانا تھا اور آنکھ سے بھی کانا ہے. اچھا نہیں اس کا سینگ تو نہیں ہے, یہ مجھے نہیں معلوم آپ کس انڈیویجول کی بات کر رہے ہیں, لیکن کسی کا اگر اللہ نہ کرے فزیکلی کسی کا کچھ ہے تو وہ میں جو پراکسی کہنے والے تھے نا ان کو بتاؤں گا کہ نواز شریف صاحب کو کس طرح بے گناہ ڈسکوالیفائی کیا, کس طرح اس کو کوالیفیکیشن دی. آپ ہمارے ٹاک شوز میں آ کر کہتے تھے کہ تم سرٹیفائڈ چور ہو, تمہیں عدالت نے چور کہا ہے, تم سرٹیفائڈ چور ہو, تمہاری بیٹی آپ کو جملے کہتے تھے. عمران خان صاحب کو پہلے ان کو فون کر کے مشورے دیتے رہے, پھر عمران خان صاحب کے لیے عدالتیں کھول دی, پھر اس کانے نے عدالتوں کے بعد عمران خان صاحب کے خلاف ہو گیا, پھر گیمیں کرتا رہا ایک ایجنڈے کے تحت پنگ پونگ بال کی طرح بٹوین دا وکٹس کھیلتا رہا. چھوڑیں گے کیا ہم؟ اور جب احتساب سب کا ہوگا تو احتساب ان کا بھی ہوگا. میں دوبارہ آتا ہوں. اچھا ایک تو یہ کہ وہ کسی کی اگر کوئی فزیکل کوئی مطلب کچھ بھی اگر فزیکلی وہ ڈفرینٹلی ایبل ہے کوئی, تو لیٹس ناٹ کال ہم دیٹ, آپ ویسے کوئی اختلاف کر لیں, لیکن وہ کس کے وہ نا میں نے تو کہا ہے سر دماغ کا اگر کوئی کانا ہے اور آنکھ کا کانا ہے, کانے کو کانا نہیں کہوں گا تو کیا کہوں گا, آنکھ والا کہوں گا, بہرے کو بہرا نہیں کہوں گا تو کیا کہوں گا, کالے کو کالا نہیں کہوں گا تو سفید کہوں گا. اس کو آئین کا قتل, قانون کا قتل, ڈیموکریسی کا قتل, پارلیمان کا سب کچھ قرار دیا ہے. یہ آپ کو پریشان نہیں کرتی یہ بات فیصل صاحب؟ بہت شکریہ وسیم صاحب. سب سے پہلے تو میں اس شعر کا حوالہ دوں گا کہ تم اپنی جلن برقرار رکھو, جمہوری لوگ اپنا جلوہ برقرار رکھیں گے, نمبر 1. اچھا نمبر 2 یہ کہ دیکھیں بادامی صاحب, میرے پاس کوئی کوالٹی تو ہے نہیں, نہ کوئی بہت زیادہ سمجھ بوجھ ہے, لیکن آپ سب یہ جانتے سمیت آپ کے بھی کہ میں ایک خاصیت میرے اندر ہے کہ میں ایک بہترین دوست ہوں اور بدترین دشمن ہوں. تیسری چیز یہ کہ محترمہ نے جمہوریت سب سے بڑا انتقام ہے, تو آج جو سیاہی کالی انصاف کی کوٹھڑی تھی اس میں سے چیزیں آپ کو نکلی, اور اب اس کا احتساب شروع ہوگا. ابھی تو اونٹ پہاڑ کے نیچے آیا ہے, مجھے نہیں پتا آپ کس زاویے میں پروگرام کر رہے ہیں, لیکن میں اپنے زاویے سے آپ کو سارا نہیں, مجھے نہیں پتا آپ کس زاویے میں کہہ رہے ہیں کہ احتساب شروع ہوگا, ذرا آپ بتا دیں. ٹھیک ہے, دیکھیں سب سے پہلے تو بادامی صاحب یہ کہ اونٹ پہاڑ کے نیچے آیا ہے, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بھٹو صاحب کو پھانسی دی اور 45 سال کے بعد کہا کہ بھٹو صاحب کی پھانسی غلط تھی. پھر یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے زرداری صاحب کو بے گناہ 14 سال جیل میں رکھا, پھر ان کو ایوان صدر بھیج دیا. پھر یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے نواز شریف صاحب کو ایک نئی منطق کے تحت کہ پیسے بیٹے سے نہیں لیے اس پہ نااہل کر دیا اور ٹائم بار ہونے کا بحال کر دیا. پھر عمران خان صاحب کو انہوں نے صادق اور امین کا اور پھر جیل بھیج دیا. مجھے میری ماں مر رہی تھی بستر پہ, آپ کو یاد ہوگا, جی مجھے یاد ہے, پراکسیز کے ورڈ, اور مجھے نااہل کیا گیا 2 دفعہ کسی کی فرمائش پر. تو میں تو دیکھے بڑا آپ تو بتا دیں کس کی فرمائش پہ تاکہ وہ ایک ریکارڈ میں آ جائے. بھائی وہ تو ابھی ویڈیو بھی آئے گی جس میں ابھی تو وقت آیا ہے جس میں ہم سانڈ کو سینگ سے پکڑیں گے, سینگ تو ہے نہیں, منہ سے پکڑیں گے اور پوری دنیا میں بھگائیں گے. ابھی تو کاروبار کرنے کا بہت شوق تھا ان کو دھندے اور ان کو سیاسی تقریریں کرنے کا بہت شوق تھا, اب ان کو تقریروں کا جواب دیں گے. ان کو کاروبار شربت بہت پینے کا شوق تھا, وہ شربت پلانے جا رہا ہوں میں قانونی طور پر کہ نہ دن اور رات کا فرق نظر نہیں آئے گا. تو ہم تو بڑے کلیئر ہیں بادامی صاحب, اب اکاؤنٹیبلٹی ہوگی ان سب لوگوں کی جنہوں نے ملک کو کھڈے میں لگایا. اتوار کے دن پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے لیے کس کی فرمائش میں کھولی تھی انہوں نے عدالتیں. میں دوبارہ آتا ہوں آپ کے, میں آتا ہوں. عامر ڈوگر صاحب میرا تو بڑے بدلے میرے سرکار نظر آتے ہیں. عامر ڈوگر صاحب یہ کیا ایسا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بادامی صاحب. جو ایک شعر والڈا صاحب نے پڑھا اس کا جواب میں بھی شعر میں ہی دوں گا کہ تم سے پہلے جو ایک شخص یہاں تخت نشین تھا, اس کو بھی تم سے پہلے جو ایک شخص یہاں تخت نشین تھا اس کو بھی اپنے خدا ہونے پہ اتنا ہی یقین تھا.
नाज़रीन ग्राम, बहुत से ऐसे साथी हैं जो इस जबर के दौर में कोई भी बात करें मुश्किल से करते हैं और फिर फैसल वावड़ा जैसे सियासतदान लाइव आकर सामने बैठ जाए तो ये साफी अपने आप पर काबू नहीं रख पाते। जैसा कि आज की वीडियो में आपने देखा, फैसल वावड़ा जो अक्सर तनकीद करते रहते हैं, ये जब भी ऑन स्क्रीन आते हैं इनकी गुफ्तगू का अंदाज कुछ अलग ही होता है। इनके लहजे से जाहिर होता है कि फैसल वावड़ा जो भी बात कर रहे हैं किसी से पूछ कर रहे हैं ये बात मैं करूँ या नहीं। बहरहाल आज इनका वसीम बदामी के साथ शदीद तकरार हुआ जिसमें वसीम बदामी भी अपने गुस्से पर काबू ना पा सके और फैसल वावड़ा को खरी खरी सुना दी। लिहाजा आज की इनकी गुफ्तगू के लिए अगर आप नाज़रीन को राय देना चाहें तो कमेंट सेक्शन से दे सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।